अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लेकिन मैं हूँ राबिया अनम। मामूल में जितना वक्त होता है हमारे पास इस शो के लिए आपसे बात करने के लिए, उसमें आपने देखा है कि फारूक सत्तार साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और इस वजह से मामूल से आधे से भी कम वक्त हमारे पास है। वक्त ज़ाया किए बगैर MQM पाकिस्तान की अगर बात करें, सबसे पहले तो लगता ये है बज़ाहिर कि अब इस फिल्म का क्लाइमेक्स चल रहा है। कुछ देर कबल आप लोगों ने देखा MQM पाकिस्तान राब्ता कमेटी का इजलास हुआ फिर से, जिसे फिर इंतहाई अहम करार दिया गया। बहरहाल उस इजलास के बाद एक अहम पेशरफ्त ये हुई कि इजलास के बाद राब्ता कमेटी के अरकान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें बाकायदा ये ऐलान किया गया कि राब्ता कमेटी ने फारूक सत्तार को कन्वीनर के ओहदे से हटा दिया है और वो अब इस ओहदे पर मजीद काम नहीं कर सकते, यानी फारूक सत्तार की छुट्टी कर दी गई है राब्ता कमेटी की जानिब से। और सिर्फ ये नहीं, बहुत इल्जामात लगाए गए हैं। कुंवर नवीद जमील साहब सामने आए, उन्होंने फारूक सत्तार पर क्या इल्जामात लगाए, क्या गुफ्तगू की, आपको उसका एक छोटा सा हिस्सा दिखाते हैं। आज हम MQM मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनियर को राब्ता कमेटी पाकिस्तान डॉक्टर फारूक सत्तार भाई को उनकी कन्वीनियर की जिम्मेदारी से सुबुकदोश कर रही है। और इसके बाद एज एक्सपेक्टेड 1 घंटे से भी कम वक्त में फारूक सत्तार साहब अपनी पूरी टीम के साथ आए, अपनी स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश की और उन्होंने इन बातों का जवाब भी दिया। साथ में ये भी कहा कि आज बिलाखिर उनके नादान नासमझ साथियों और भाइयों ने इस बात का सबूत दे दिया है कि ये जितना भी मामला था ये किसी एक फर्द के ऊपर नहीं हो रहा था, ये कोई सेनेट की एक टिकट पर नहीं हो रहा था, बल्कि ये जो सब कुछ हो रहा था MQM पाकिस्तान की सरबराही के लिए हो रहा था। उन्होंने ये भी कहा कि साजिशें आज बेनकाब हो गई हैं, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। अब कौन सही बोल रहा है, कौन गलत बात कर रहा है और अब होगा क्या, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अब मुत्तहिदा है या नहीं है, इसी पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे। सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज़कियाकार मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद है। मज़हर साहब, ये जो सब कुछ हुआ है, अब क्या कहा जाए कि ये अनएक्सपेक्टेड हो रहा है, सारा पता होता है, अब इसके बाद कौन आएगा, अब दूसरे शख्स आके क्या बात करेंगे, अब ये जो चलो चलो PIB चलो की बात हो रही है, वहाँ क्या होने जा रहा है, आपको क्या लगता है? देखिए राबिया, देखेंगे कि PIB में कितने लोग पहुंचते हैं और बहादुराबाद में कितने लोग पहुंचते हैं। आपने अभी ये कहा कि फ़िल्म जो है वो अपने क्लाइमेक्स पे पहुंच गई है, मेरे लिहाज से तो फ़िल्म ख़त्म हो चुकी है। अच्छा। और सूरत हाल ज़ाहिर है उस नहज पे आ गई है। अब मेरा ख़्याल है आज सबसे ज़्यादा, वैसे तो आज बहुत ही अफसोसनाक दिन रहा है। आसमा जहांगीर की खबर आई, काजी वाजिद की खबर आई, लेकिन ये सियासी तौर पे मेरा ख़्याल है कराची वालों के लिए बहुत बुरी ख़बर है और उन लोगों के लिए जो MQM के सपोर्टर्स रहे हैं, MQM के वोटर्स रहे हैं। और मुझे तो शायर से माजरत के साथ वो शेर याद आ रहा है कि सभी मुंतज़िर थे अच्छी ख़बर के, मगर अच्छी ख़बर कोई नहीं है। अब डॉक्टर फारूक सत्तार जो भी तकरीर करेंगे PIB कॉलोनी में और उसके जवाब में जो भी तकरीर होगी बहादुराबाद में, वो ज़ाहिर है वो कोई ना महाजरों के मफाद की तकरीर होगी, ना महाजरों की कराची के हवाले से कोई तकरीर होगी, वो तकरीर होगी इल्ज़ामात की बारिश होगी। पूरी सूरत हाल में अब भी जो कुछ हो गया, कोई तकरीर होगी, उससे कुछ अच्छा निकल कर सामने नहीं आ सकता। मैं सब, क्योंकि टाइम भी इस पर कम है, मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहती हूँ कि फारूक सत्तार अब जो ये एक एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे हैं अपने सपोर्टर्स को और वोटर्स को कि साजिश उनके साथ हुई है, सेनेट की टिकट का मामला उन्होंने अना का मसला या जिद नहीं बनाया था, क्या वो अपने सपोर्टर्स को, वोटर को ये बात समझाने में कामयाब हो जाएंगे कि मसला उनकी तरफ से नहीं था और मसला या साजिश या जिस तरह की भी बातें कर रहे हैं वो दूसरी तरफ से हो रही थी? देखिए, कोई भी जमहूरियत पसंद आदमी जो है वो कोई भी किसी भी ग्रुप का, किसी भी पार्टी की जो फाइनल अथॉरिटी होती है वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी होती है। चाहे पीपल्स पार्टी ले लें, मुस्लिम लीग नून ले लें, चाहे बहुत ज़्यादा पार्टीज़ के अंदर, हमारे यहाँ वैसी डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन इवन डिक्टेटरशिप भी हो अगर पार्टीज़ के अंदर, तब भी फैसला सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी करती है। और अगर उसने 2/3 मेजॉरिटी से कोई फ़ैसला किया था तो मुझे तो इसकी कोई मंतक नहीं समझ में आती कि उस फैसले को क्यों कबूल नहीं किया गया। हो सकता है राब्ता कमेटी में इंट्रीग्स हुई हों, बहुत ज़्यादा बड़ी राब्ता कमेटी हो गई, इस वजह से चीज़ें बेहतर नहीं हो सकी। फारूक सत्तार की नीयत पे हमें बिल्कुल भी मेरा ख्याल है शक नहीं करना चाहिए, वो बहुत पुराने सियासी मंझे हुए का वो हैं। लेकिन आज मैं देख रहा था कि दोनों जानिब एक मरतबा फिर जो MQM के कारकुन जिन्होंने जेलें काटी हैं, मार खाई हैं, वो तकसीम नज़र आ रहे थे, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोल रहे थे। और अब
जब आप करप्शन एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाएंगे तो मेरा ख्याल है आज सबसे ज़्यादा खुशी जिसको हो रही होगी वो तमाम जमातों को हो रही होगी जिनका स्टेक कराची पे है। वो तमाम जमातों को हो रही होगी जो ये समझ रहे थे कि शायद MQM पाकिस्तान या MQM का एक रिवाइवल हो गया 23 अगस्त को और एक मरतबा फिर वोट MQM को पड़ जाएगा। मुझे अब MQM को इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा मुश्किलात मुझे नजर आ रही है। आपका पॉइंट सामने आ गया, लेकिन मैं साहब इस MQM के मामले पे हमने आपसे बात कर ली है, लेकिन आज जैसे कि आपने कहा कि वाकई इस मुल्क में कहीं से भी आज कोई अच्छी खबर नहीं आई और पाकिस्तानियों के लिए आज बहुत दुख का लम्हा था। हमारे पास अल्फाज नहीं थे, हम आज इस सेगमेंट को किस तरह करें, हम इस शख्सियत के बारे में क्या बात करें, लेकिन बस ये चीज़ जहन में आ रही थी, ये शेर जहन में आ रहा था कि उसके बगैर आज बहुत जी उदास है, जालिब चलो कहीं से उसे ढूंढ लाएं हम। मारूफ कानूनदान और समाजी कारकुन मोहतरमा आसमा जहांगीर आज इस जहान फ़ानी से कूच कर गई। उनकी वफ़ात के साथ ही इंसानी हुकूक की तारीख का एक दरख्शां बाब इस मुल्क में बंद हो गया है। आसमा जहांगीर बेबाक निडर शख्सियत की मालिक थी, इंसानी हुकूक और अक़लियतों की आवाज़, पाकिस्तान की बहादुर बेटी थी। हर जगह जहां बहुत सारे लोगों की आवाज़ कांप उठती थी, वो उनके पास हिम्मत नहीं होती थी कुछ केसेस लड़ने की, कुछ मौज़ूआत पर बात करने की। उस वक्त अगर किसी के जहन में कोई एक नाम आता था और हमें यकीन होता था कि इस पर ये शख्सियत बात करेगी तो आसमा जी होती थी। हर दौर में आमिर वक्त के सामने वो डटी रही, लेकिन जमहूरी हुक्मरानों के गैर जमहूरी इक़दामात के खिलाफ भी इंतहाई मौसर आवाज़ उन्होंने उठाई। हक गोई में अपनों और परायों का भी फ़र्क नहीं किया और उनके बारे में क्या क्या कहें हम, बहुत कम होगा। अब वक्त हमारे पास बहुत कम है, इसलिए हम चाहेंगे हमारे साथ कुछ अहम शख्सियात मौजूद हैं। कोशिश करेंगे कि आसमा जी के बारे में आज वो बातें करें जिनसे अगर कुछ भी एक पॉजिटिव उनकी पर्सनैलिटी का मैसेज हम आगे बढ़ा सकें तो वो बहुत ज़रूरी है। हमारे साथ जिब्रान नासिर साहब मौजूद हैं, मज़हर अब्बास साहब मौजूद हैं ही, मारवी सरमद साहिबा भी हमारे साथ होंगी। जिब्रान, सबसे पहले मैं आपके साथ आऊँगी। आपने आसमा जहांगीर के साथ बहुत सारी काम भी किया होगा। कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। जिब्रान, सबसे पहले मुझे बताइएगा, कोई एक ऐसी चीज़ मैं चाहती हूँ आप बताएं कि उनका मैसेज, उनकी जद्दोजहद जो अब नौजवान हैं उन तक पहुंच सके, उनका सही मैसेज पहुंच सके। देखिए, हकीकत की बात तो यह है कि मेरी आज तक कभी आसमा जहांगीर साहिबा से बराह रास्त मुलाकात नहीं हुई। एक बार 2 हफ्ते पहले उनके साथ एक टीवी शो पे आने का मौका मिला था नसीम ज़हरा साहिबा के साथ, तो मुझे कहने का ये मौका मिल गया कि नसीम ज़हरा, आज आपने मुझे उस्तादों के साथ बिठा दिया है, जिसके लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मगर जो काम वो कर रही थी, जो रास्ता उन्होंने दिखाया था, उस पर हम सब गामज़न हैं। उसके लिए मुलाकात ज़रूरी नहीं होती। किसी का उस्ताद बनने के लिए, किसी का रहनुमा बनने के लिए आपसे मुलाकात ज़रूरी नहीं होती। अगर उसका पैगाम, अगर उसका काम, अगर उसकी तालीम आप तक पहुंच रही है। और जो सबसे खूबसूरत बात है आसमा जहांगीर साहिबा के किरदार की, जो आज मैं टीवी पे देखता रहा, कि उनके बदतरीन नाक़दीन भी इस बात को कहने के लिए मौजूद हैं कि हम आसमा जहांगीर के मकरूज़ हैं। क्योंकि आज जो हमें इस पाकिस्तान में आज़ादी है खुल के बात करने की, आज जो हमें आज़ादी है नैरेटिव बयान करने की, आज जो हमें आज़ादी है रियासत को बताने की कि यहाँ आप हमारी हक तलफ़ी कर रहे हैं, उस माहौल को बनाने में, उस माशरे को बनाने में, उन जमहूरियत के सतूनों को बचाने में आसमा जहांगीर साहिबा का जो किरदार है उसको आप ज़रा भी इग्नोर नहीं कर सकते। और उन्होंने एक माहौल, ये माशरा बनाया है जिसमें मुझ जैसे नौजवान आगे बात बढ़ाने की हिम्मत कर सकते हैं। और वो उस दौर के अंदर थी ना जब आपका प्राइवेट मीडिया था, ना आपका सोशल मीडिया था, ना आपके पास की दूसरी टेक्नोलॉजी थी, जहाँ लोग जेलों में भर्ती किए जाते थे, जहाँ कोड़े मारे जाते थे, जहाँ पुलिस जो है वो कूटती थी और स्टेट मीडिया दिखाता नहीं था। उस दौर के अंदर इस जद्दोजहद को लेके चलना, उस मशल को लेके चलना, हमारे लिए राह हमवार करना, पूरा पाकिस्तान आसमा जहांगीर का मकरूज़ है, बेशक उस बात से वाकिफ़ हो के ना हो। बिल्कुल, और आपने बहुत अच्छी बात की। उनसे जो नहीं भी मिले, उनकी तालीम, उनका कोई एक जुमला जो सबको याद हो, जिस दलेरी से वो बात करती थी, वो सबकी टीचर है। हमारे साथ इस वक्त वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद हैं, जो कि आसमा जहांगीर ग्रुप से ही पाकिस्तान बार काउंसिल में मुंतखब हुए थे। कामरान साहब इंतहाई करीबी रफ़ीक रहे हैं, और अगर हम अभी पिछले कुछ अरसे की बात करें, आप बहुत करीब रहे हैं उनके साथ। मैं आपसे एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात पूछना चाहती हूँ। मैं पूछना आपसे ये चाहती हूँ कि क्या बात करती थी ऑन कैमरा के, वो जिस दलेरी से बात करती थी, हम डर जाते थे कि आसमा साहिबा आ रही हैं शो में, अब वो कोई ऐसी बात ना कर दें। आपसे वो क्या बात करती थी मुल्क के हालात पर, सियासी पार्टी से मुतालिक वो क्या कहती थी इस वक्त हालात जो चल रहे हैं मुल्क के? मैंने ज़िंदगी में किसी को इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं देखा, ना किसी मर्द को, ना किसी खातून को।
جو ان کے دل میں ہوتا تھا اور جس کو درست سمجھتی تھی وہ بات کہہ دیتی تھیں، اور بعض اوقات ہم مسئلتوں کا شکار ہو جاتے تھے کہ بی بی کیا کر رہی ہو. میں نہیں بتا سکتا کہ وہ کس طرح کی خاتون تھی. مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ہمارے دونوں بازو، کچھ لوگوں کا تو ایک ہاتھ کٹتا ہے، ہمارے تو دونوں ہاتھ کٹ گئے ہیں. وہ انسانی حقوق کے حوالے سے اس کی جدوجہد لے لیجئے، قانون کے حوالے سے اس کا وہ کر لیجئے، ڈکٹیٹرز کے سامنے کھڑے ہونے کی بات لے لیجئے. کس جگہ پہ اس کو کوئی، میرا خیال ہے کہ کوئی فالو نہیں کر سکتا. میں اپنی گھر میں اپنی وائف کو کہتا تھا کہ میں نے اتنی ہمت والی خاتون میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی. ایون کوئی مرد بھی میں نے اس ہمت کا نہیں دیکھا. میری پوری، میں کیس تھا تو کیس تیار ہوتا تھا، پریس کانفرنس کرنی ہے تو وہ پریس کانفرنس اس کی تیار ہے، اور اس میں جو نا ساری باتیں اصول کے مطابق ہیں. کہیں جا کے فرنٹ فٹ پہ لڑنا ہے تو وہ تیار ہے. ہم تھک جاتے تھے، ہم اس سے چھوٹی عمر میں، وہ بی نہیں تھکتی تھی. اللہ اس کی مغفرت کرے، اللہ اس کے لیے آسان کرے، سارا کچھ آسان کرے. میں نے اپنی پوری زندگی میں اتنا کریجیس کسی کو نہیں دیکھا. بے شک. اور کامران صاحب، آج میری خود کچھ وکلا سے آج بات ہوئی جو کورٹ کے کیسز میں ابھی بالکل ریسنٹلی جاتے رہے ہیں آسما صاحبہ کے ساتھ. انہوں نے کہا میری ماں چلی گئی آج اس دنیا سے، اس نے مجھے اتنا سکھایا ہے. ہر ہیئرنگ میں وہ کہتی تھی بیٹا یہ دیکھو اس کو اس طرح کریں، اور وہ سب کو سمجھاتی تھی. تو واقعی وہ سب کے لیے ماں کی طرح تھی، ٹیچر کی طرح تھی. ماروی سرمد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ماروی، آپ اکثر شوز میں، آسما صاحبہ بھی ہوتی تھی، آپ بھی آئی ہیں، اور بہت جگہوں پر آپ لوگ اس طرح ساتھ تھے. میں آپ سے ایک مختلف سوال پوچھنا چاہتی ہوں. یہ جس طرح دلیری سے بات کی جاتی ہے، آپ بھی دلیری سے بات کرتی ہیں، تو بڑی گالیاں پڑتی ہیں، لوگ بڑی تنقید کرتے ہیں، ہر چیز پر آپ کے خلاف ایک کامنٹ آتا ہے بہت جگہوں سے. آسما صاحبہ نے کبھی اس کی فکر نہیں کی. میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ان کو اس چیز سے کوئی فرق پڑا ہو. وہ اپنے طریقے سے ڈٹ کر بات کرتی تھی. اور آپ یقین کریں، پورا میڈیا جانتا ہے کہ جب کوئی انسان تیار نہیں ہوتا تھا کسی بھی سینسیٹیو ٹاپک پر بات کرنے کے لیے، آسما صاحبہ کبھی منع نہیں کرتی تھی. آپ اس پر کیا کہیں گی؟ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں رابعہ. آسما صاحبہ کا اور میرا تو ایک بہت نیازمندی کا تعلق تھا. میری استاد تھیں، میری دوست تھیں، رہنما تھیں، لیڈر تھیں میری. اور آپ نے صحیح کہا کہ وہ کبھی اس کی پرواہ نہیں کرتی تھی. جتنا اٹیک ان کے اوپر آتا تھا شاید پاکستان میں اور کسی کے اوپر اتنا اٹیک نہیں آتا. سوشل میڈیا پر بھی، ویسے بھی کچھ سیاسی رہنما بھی اپنی تقاریر میں ان کے نام سے اٹیک کرتے رہے. انہیں معافی چاہتی ہوں. لیکن آسما جو ہے وہ ہمیشہ، مجھے بھی ابھی کوئی 2 سال پہلے کی بات ہے، ٹی وی پر ایک واقعہ ہو گیا تھا. ایک صاحب نے جب بہت بدتمیزی کی تھی تو اس کے بعد ان کی پارٹی سے بہت سے لوگوں نے مجھ پر اٹیک کیا، بہت سے دھمکیاں بھی دیں اور بہت غلط اور غلیظ باتیں بھی کی. تو میں بہت ہی اس سے تھوڑی سی میرا مورال بہت لو چلا گیا تھا. تو آسما نے مجھے اس وقت بھی یعنی اس قدر وہ دلاسا دیتی تھیں اور اس طریقے سے وہ بات کرتی تھیں آپ سے کہ آپ کی انرجی بڑھ جاتی تھی. اور میں نے ان سے ایسے ہی ایک لو لمحے میں ایک دفعہ کہا رابعہ کہ میں نے کہا آسما جی آپ، مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا تو اب میری اوبیچری تو آپ نے ہی لکھنی ہے اور میرا قد بہت بڑھ جائے گا اگر آپ میری اوبیچری لکھیں گی. تو انہوں نے مجھے بہت ڈانٹا. انہوں نے کہا کہ ایسی ڈیفیٹسٹ باتیں آئندہ مت کرنا. جو ہے وہاں پر تو ہم سب کو جانا ہے، کسی نہ کسی وقت میں کوئی بھی ہم میں سے فانی نہیں ہے، تو سب کو جانا ہے. لیکن اس دن کا ڈر لے کر جو ہے وہ کبھی بھی مت جیو. اور بہت سے ایسے مواقع آئے رابعہ کہ جب ان کے بہت ہی اسٹرانگ، جو ان کے بہت کڑے نقاد تھے، جو ان کو را کا ایجنٹ اور معلوم نہیں کیا کیا کہتے ہیں، ہم سب کو ہی کہتے ہیں، ان کو تو بہت زیادہ کہتے تھے. جب ان کے اوپر ایسا کوئی وقت پڑا تو آسما جی نے آگے آ کر ان کے بھی حقوق کا دفاع کیا. تو میں نے ایک بار ایک ایسے ہی صاحب کے ساتھ، انہوں نے ان کی کاؤنسل بنی تھی، تو میں نے آسما جی کو کہا کہ آسما جی دیکھیں یہ تو ہمارے نیریٹو کے بہت شدید خلاف ہیں، آپ ان کے ساتھ عدالت میں کھڑی ہوئی ہیں. تو انہوں نے مجھے اپنی زندگی کا بہت بڑا سبق دیا تھا کہ ہمیشہ اپنے اصول پر آپ کو کھڑے ہونا ہے. آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ آپ کے سٹینڈ سے فائدہ لینے والا کون ہے، آپ کو کس کو فائدہ ہو رہا ہے اس کا. آپ کو اپنے اصول پر زندگی پوری گزارنی ہے اور اس اصول پر آپ کو کھڑے رہنا ہے. اور اگر ہمارا اصول ہے کہ کسی بے کس کی حق تلفی کسی کی بھی
حق تلفی نہیں ہونی چاہیے، ریاست کو کے اداروں کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے، جمہوریت ہونی چاہیے، تو پھر ان اصولوں پر کھڑے ہونا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں رابعہ کہ وہ خاتون جو ہے وہ کسی ایک ایشو، آپ کوئی بھی ایشو لے لیں، چاہے وہ بلوچوں کے حقوق ہوں، چاہے پختونوں کے ایشوز ہوں، چاہے مسنگ پرسنز ہوں۔ ابھی بھی آپ دیکھیں وہ پانی کی بوٹل اٹھائے اور ان کی وہ سپیچ جو ابھی انہوں نے پختون لانگ مارچ میں بھی کیا، اینڈ تھینک یو ماروی کہ آپ نے شیئر کیا مجھ سے کہ انہوں نے آپ سے یہ جو بات کی ہے، ہم سب کے دلوں میں یہ بات آتی ہے، ہم تو بالکل ایک بیسک کسی سے بھی کوئی اختلاف ہو تو ہم نہیں چاہتے کہ وہ کرے، اور ان کا اتنا بڑا دل تھا۔ عباس صاحب، یہ ماروی صاحبہ جو ایک صحافی جو بڑی تنقید کرتے تھے آسمہ صاحبہ پر، ان کا کیس آسمہ صاحبہ نے لڑا، صرف وہ بات نہیں ہے، صحافتی برادری تو ویسے ہی بہت مقروض ہے۔ آسمہ جہانگیر نے جتنی خدمت کی ہے صحافیوں کی، کیسز لڑے ہیں، اور آپ نے بھی ایک ایسے کیس کا ذکر کیا جس میں اعتزاز احسن صاحب if I'm not wrong، وہ انہوں نے جب اپنا وکالت نامہ واپس لے لیا، آسمہ صاحبہ وہاں پر سامنے آئیں، وہ جیت بھی گئیں آپ لوگ کے لیے کیسز۔ کیسے صحافتی برادری اس قرض کو چکا پائے گی؟ نہیں چکا پائے گی رابعہ، میرا خیال ہے آسمہ جہانگیر، میں تو ان کی جد و جہد کا ساتھی رہا ہوں۔ جنرل مشرف کے خلاف جب میڈیا پہ پابندی لگی تھی، ہم نے جد و جہد کی تھی، لائرز موومنٹ میں ہم نے ساتھ جد و جہد کی تھی۔ آسمہ جہانگیر اکثر مجھ سے نثار عثمانی صاحب کا ہمیشہ، جن کو وہ اپنا استاد مانتی تھیں، جو صحافی برادری کے رہنما تھے، ان کا ایک کوٹ ہمیشہ وہ بتاتی کہ عثمانی صاحب ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ سچ وہ ہے جو وقت پر بولا جائے، اور وہ انہوں نے ہمیشہ اس چیز کو فالو کیا۔ اور یہی دیکھیے، آسمہ جہانگیر اس ملک میں اگر نظریہ ضرورت ختم ہوا ہے تو وہ سپریم کورٹ نے نہیں ختم کیا ہے، اس کو آسمہ جہانگیر کی وہ پٹیشن جو ہے اس نے بنیاد پرووائڈ کی تھی کہ جس پہ نظریہ ضرورت ختم ہوا ہے۔ اور آج میرا خیال ہے کہ وہ تمام طبقات، وہ تمام محروم طبقات آج یتیم ہو گئے کہ جن کے لیے آسمہ نے اپنی آسمہ ان کی آواز بنی۔ میرا خیال ہے آسمہ جہانگیر بہت اس پوری لاٹ میں کچھ 2-3 ایسی شخصیات ہیں جنہوں نے میری زندگی میں مجھے بہت متاثر کیا۔ ان میں حبیب جالب ہیں، ان میں نثار عثمانی ہیں، اس میں آسمہ جہانگیر ہیں۔ اور میرا خیال ہے آسمہ جہانگیر نے کبھی بھی، دیکھیے کبھی بھی انہوں نے ان کی کوئی پولیٹیکل ایمبیشنز نہیں رہیں، کبھی زندگی میں بہت سے لوگ آئے، انہوں نے فائدے اٹھائے، مفاد۔ آسمہ جہانگیر آمریت کے خلاف جد و جہد کرتی تھیں، اور جب جمہوریت آتی تھی تو بہتر جمہوریت کے لیے جد و جہد کرتی تھیں۔ یہ ان کا ہمیشہ مشن تھا، اور میں بالکل اس کو، جو آپ نے شروع میں کہا تھا کہ نئے لوگوں کے لیے کیا پیغام آسمہ کا تھا، تو وہ ایک ہی تھا کہ دینا پڑے کچھ بھی ہٹ جانا، سچ ہی لکھتے جانا، مت ڈر جانا، مت دب جانا، سچ ہی لکھتے جانا۔ واہ واہ ہمارے صاحب، آپ یقیناً، میں شاید مجھے اس بات کی بہت تکلیف ہے، وہ اس دنیا سے چلی گئی، ہم تو کچھ نہیں سیکھ سکے اب تک ان سے، اور بہت ساری چیزیں بھی تو سیکھنی تھیں، اس لیے اس کا غم بہت ہے، اس کا شوق بہت زیادہ ہے۔ جبران، کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ جو ماروی نے جس کا ڈسکشن سٹارٹ، تو آج بھی دیکھا ہے بہت سارے لوگ اس بات کو بھی موک کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، شاید ان پر کچھ لوگوں کی رائے کے بات بھی نہیں کرنی چاہیے۔ میرا صرف وہی پوائنٹ ہے کہ کس طرح وہ لوگ جو ابھی بھی آپ کی طرح، ماروی کی طرح، ملک صاحب کی طرح جدوجہد کر رہے ہیں، ان کو گالی بھی پڑتی ہے، تنقید بھی ہوتی ہے، کیسے ہم آدھا بھی اتنا کام کر لیں جو آسمہ جہانگیر کر کے گئی ہیں، اس کا کچھ حصہ ہم کر لیں، یہ اگنور کرتے ہوئے کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، کیسے کریں؟ دیکھیے، کسی بھی انسان کو خراج تحسین پیش کرنے کا سب سے بہتر طریقہ ہوتا ہے کہ اس کی یاد کو زندہ رکھا جائے، اور یاد سیمینار یا تقریب سے یا گانوں سے زندہ نہیں رکھی جاتی، یاد اس راہ پہ چل کے زندہ رکھی جاتی ہے، وہ کام آگے بڑھا کے کرتی جاتی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ میری کبھی ان سے ملاقات نہیں ہوئی، مگر انہوں نے جو کورٹ میں مقدمات لڑے، انہوں نے جو موومنٹس لیڈ کیں، انہوں نے جو بیانات دیے، اور جیسا مرزا صاحب نے کہا کہ سچ بولا اور وقت پہ بولا، وہ ہم سب کے لیے ایک لیسن ہے، اور ہم سب میں ایک دیا جلا کے گئی ہیں وہ۔ اور میں یہاں پہ خمار صاحب سے معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ نہ ہارا ہے عشق، نہ دنیا تھکی ہے، دیا چل رہا ہے، ہوا چل رہی ہے۔ یہ ہوائیں بھی چلتی رہیں گی، مگر جو دیے وہ روشن کر گئی ہیں، یہ بھی انشاءاللہ جلتے رہیں گے، اسی راہ پہ گامزن رہیں گے، اس امید کے ساتھ کہ ہم وہ حق ادا کر سکیں جو ہمیں کرنا چاہیے۔ چونکہ جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ جو بدترین ناقدین ہیں، جو موق بھی کر رہے ہیں، جو برائی بھی کر رہے ہیں، جو تنقید بھی کر رہے ہیں آج بیٹھ کے، وہ جو آزادی آج یہ انجوائے کر رہے ہیں آسمہ جہانگیر پہ تنقید کرنے کی، وہ آزادی ان کو آسمہ جہانگیر نہیں دلائی ہے اس ملک میں۔ بہت شکریہ جبران، آپ لوگ جو گفتگو کر رہے ہیں، آئی ہوپ کہ وہ جتنے لوگ، جتنے نوجوان دیکھ رہے ہیں،
उन तक ये मैसेज जाए, कुछ उनमें से लोग ज़रूर इस बात को समझें कि कितना ज़रूरी है आसमा जहांगीर और आसमा जहांगीर जैसे लोगों का मैसेज, उनका काम आगे बढ़ाना इस वक्त हमारे लिए। और कामरान मुर्तज़ा साहब अगर हमारे साथ मौजूद है। कामरान साहब, मैं बिल्कुल आखिर में आपसे सिर्फ ये पूछना चाहूँगी कि ये इट्सेल्फ एक बहुत बड़ी बात थी कि खातून इस तरह से इलेक्शन भी लड़ी और जीत भी गई, उन्होंने इतना रिप्रेजेंट किया वकिला की बरादरी को। हम हमेशा सोचते थे कि जब तक आसमा जी हैं तब तक इस एक इदारे में यानी वकिला में तो हम ये देखते रहेंगे कि ख़वातीन और भी आती रहेंगी। अब क्या किया जाए ऐसा कि ख़वातीन में ये हिम्मत ख़त्म ना हो, वो आती रहें और ख़वातीन को जितना अच्छा अदालतों में ख़वातीन रिप्रेजेंट कर सकती हैं, और आसमा जी ने किया है ऐसा बहुत, जो ख़वातीन के केसेस लड़े हैं जो कोई और उनके अलावा नहीं कर सकता था। कैसे से मेक श्योर करेंगे कि ये सिलसिला कहीं रुक ना जाए? देखिए, वो जो चिराग जला गई हैं वो चिराग जलते रहेंगे और वो चिराग बुझेंगे नहीं। गो के हम अक्सर ये फील करते थे कि हम उनको मैच नहीं कर पाते। एज ए प्रेसिडेंट वो काम कर रही थी, तो मैंने जब प्रेसिडेंट के तौर पे काम किया तो मैंने अपने आप में डेफिशिएंसीज पाई। उसको मैच करना बहुत मुश्किल था। मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर जब काम कर रहा होता हूँ, उसको जब देखता था जो इंसानी हकूक़ के लिए बात करती है या काम करती है, मैं उसको मैच नहीं कर पाता था। मेरे लिए उसको फॉलो करना जो है मेरे लिए एक फ़ख्र की बात होती थी। मगर फिर कहीं जो 2-4 कदम 10 कदम मैं उससे पीछे रह जाता था, बावजूद उससे उम्र में कम होने के। बहरहाल ये सब हम सब मिलजुल के इस पे जो है ना इसको फॉलो करेंगे। इसमें ये अल्लाह का एक असूल है, सब ने जाना है, मैंने, आपने, सब लोगों ने जाना है। अल्लाह अपनी बातें खुद बेहतर समझते हैं। बहरहाल इस वक्त जो है ना वो हमें बहुत बड़ा नुकसान हुआ। जी सकें जिसमें हम औरों की मदद कर सकें, किसी एक नज़रिए पर चल सकें, इज्जत के साथ मरी है वो। आज देखिए कि हाँ, मैंने आज जिससे भी बात की है उसको, बल्कि पहले तो मुझे जब पता चला तो मुझे बहुत सख्त झटका सा लगा, और जिससे भी बात हुई है वो हक्का बक्का सा और बिल्कुल शिद्दत सा होके रह गया। मतलब किसी को ये डाइजेस्ट नहीं हो रहा था। अच्छा, आसमा जी मर गई, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। लेकिन उन्होंने जो काम किया है इंशाअल्लाह वो ज़िंदा रहे, और इंशाअल्लाह आप तमाम जितने लोग इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, आप लोग भी इसे ज़िंदा रखेंगे, हमारी नौजवान नस्ल भी उसे ज़िंदा रखेगी। आप सबका बहुत शुक्रिया। कामरान मुर्तज़ा साहब, जिब्रान नासिर साहब, मारवी सरमत साहिबा और मज़हर अब्बास साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। इस पूरी गुफ्तगू का इख्तिताम साहिर लुधियानवी के इस क़ते से करती हूँ कि मुँह छुपा के जिए हम, न सर झुका के जिए, सितमगरों की नज़र से नज़र मिला के जिए, बस एक रात अगर कम जिए तो कम ही सही, यही बहुत है कि हम मशअलें जला के जिए। और अब प्रोग्राम ख़त्म हो रहा है, लेकिन इस प्रोग्राम के ख़ात्मे से पहले आप देख सकेंगे हमारी टीम ने एक छोटी सी कोशिश की है कि जितनी वो दलेरी से, बहादुरी से बात करती थी हर टॉपिक पर, हम आपको दिखा सकें उनकी गुफ्तगू के कुछ हिस्से। पाकिस्तानियों ने पहले दिन से डिक्टेटर्स के नाक में दम किया, और उनको इनकलाब कौन दिखाएगी? बर्गर क्लास। सुभान अल्लाह। जो लोग मुशर्रफ के बगलों में बैठे हैं वो आज चाहते हैं कि मुशर्रफ को सरेआम फांसी दी जाए। तो मैं इस चीज़ पे हैरान होती हूँ कि एक बंदे के ऊपर कोई जवाल आना मुल्क की काया नहीं पलटती है। दहशतगर्दी ख़राब चीज़ है, ये कोई मज़हब में आपको कोई जन्नत या दोज़ख की बातें नहीं है। गुड तालिबान।